सिकंदर आजम ने 32 साल की उम्र में आधी दुनिया फतह कर ली थी। ये इतनी कम उम्री में इतनी दलेरी, आधी दुनिया फतह कर ली। मुल्तान से गुजर रहा था तो उसे एक तीर लगा। कुछ लोग कहते हैं यहां जेलम के पास लगा था। एक तीर लगा उसे। उसने कहा बंदा तलाश करो, किसी की इतनी जुर्रत के सिकंदर आजम को तीर मारा है, तलाश करो। जब ढूंढने लगे तो बंदा ना मिला तो सिकंदर ने हुक्म दिया कि जिसकी आंख चमकती है उसे कत्ल कर दे। मर्द भी मारे, बच्चे भी मारे, बूढ़े भी मारे। तो जाके लोग कहने लगे इंसान कोई नहीं बचा। कहने लगा मैंने तुम्हें कहा था जिसकी आंख चमकती है कत्ल करो, बिल्लियां भी कत्ल करो। हो सकता है किसी बिल्ली ने मुंह में रख के फेंका हो, कुत्ते भी मारो, कबूतर भी मार दो। हर चमकती वाली आंख उसने बंद कर दी। यूनान के करीब एक बस्ती का रहने वाला सिकंदर इराक के शहर पाबुल में था। मलेरिया बुखार हुआ। क्या कहते हैं हम, चंद टिक्कियों की मार है, दवाई खा लो ठीक हो जाएगा। मलेरिया बुखार हुआ। 32 साल, कुछ लोगों ने कहा नहीं 2 महीने कम, 33 साल उम्र हो चुकी थी। तो सिकंदर आजम जमीन पे बैठा है, एड़ियां रगड़ रहा है। मौत का झटका लगा, मौत का। 2 हफ्ते का सफर रह गया था घर पहुंचने का। तो सिकंदर एक सूबे का, एक मुल्क का, एक छोटे से इलाके का सरबराह नहीं, सिकंदर आधी दुनिया फतह करने वाला। प्लेट में रख के किसी ने हुकूमत नहीं दी, खुद मेहनत करके फतह की। लेकिन सिकंदर एड़ियां रगड़ता है, जोर जोर से जमीन पे मारता है और कहता कोई है जो मुझसे मेरी सारी सल्तनत ले ले और मुझे सिर्फ 2 हफ्ते की जिंदगी ले दे। मैं प्रदेश में नहीं मरना चाहता, घर मरना चाहता। कोई मुझे 2 हफ्ते की जिंदगी, 2 हफ्ते की, कोई 2 हफ्ते मिट्टी दे, तू मिट्टी रहना एवं कादी बल्ले बल्ले। आज मिट्टी दे उत्ते बंदे आते, कल मिट्टी दे थल्ले का कोई मुझे मोहलत ले दे। लेकिन रब का कानून है, जब वक्त आ जाता है फिर मोहलत। हजरत सादी शिराजी फरमाते हैं कि एक शख्स बड़ा मजबूर होकर के किसी बादशाह के दरवाजे पे आया था। तो बादशाह ने उसे कई महीनों का खाना दिया और उससे बड़ी मोहब्बत की। तो उसने समझा मैं मंजूर नजर हूं, इतना मुझे नवाजा गया है। तो फिर उसने इस तरह से उसे खर्च किया कि 1 हफ्ते में ही सारा जाया करके जब दोबारा मांगने आया तो बादशाह इतना नाराज हुआ कि वो कहने लगा तू आज आया है, आज के बाद मेरे दरबार के इर्द गिर्द नजर ना आना। तो उस फकीर की जुबान से निकला कि आपके उस सखावत के किस्से बड़े मारूफ हैं और एक फकीर को नवाजने से आपका बिगड़ेगा भी कुछ नहीं, तो आप इस तरह की सख्ती क्यों कर रहे हैं? तो उसने कहा इसलिए कर रहा हूं कि मुझे तकलीफ ये हुई है कि जो मैंने तोहफे तुम्हें दिए थे तुमने कदर नहीं की। तुमने उस माल को इस तरह जाया किया है और इस तरह हवा में बखेर दिया। ढेर सारे लोग हैं, अल्लाह ताला उन्हें वुस्अत अता करता है, वो समझते हैं हमारा हक था, हमें मिलना ही चाहिए था। अल्लाह ताला उन्हें गुंजाइश देता है, उनको अल्लाह ताला नवाजता है, लेकिन वो समझते हैं कि ये मेरा बनता था, मुझे मिलना ही चाहिए था। उसका नुकसान क्या होता है कि अल्लाह की नेमत की नाकदरी, नाशुक्री होती। कुरान मजीद का ये उसलूब निराला है। कुरान हकीम का ये अंदाज अनोखा है कि कुरान मजीद ने इरशाद फरमाया कि इन्नल मुबज्जिरीन कानू इख्वान शयातीन। फरमाया बेशक फजूल खर्ची करने वाले शैतान के भाई हैं। क्यों? इसलिए कि वकान शैतान लिरब्बिही कफूरा। फरमाया बेशक शैतान अपने रब का बड़ा ही नाशुक्रा है। माना क्या है? उलमा फरमाते हैं कि ये जो है ना कहा कि ये शैतान के भाई हैं और शैतान नाशुक्रा, इसका मतलब ये है कि ये जो अल्लाह की दी हुई नेमत की नाकदरी कर रहे हैं ना, ये भी गोया उसी तर्ज पर चल रहे हैं जिस तर्ज पर शैतान चलता है। नाशुक्री कर रहे हैं, नाकदरी कर रहे हैं। हमारे यहां
جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ وسعت عطا کرتا ہے، گنجائش دیتا ہے، وہ خیال ہی نہیں کرتے، وہ لحاظ ہی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں وہ جناب میں نے بچوں سے کہا تم نے پرواہ نہیں کرنی. آپ نے غلط کہا ہے بچوں سے. میں نے کہا فکر نہیں کرنی، آپ نے غلط کہا ہے اپنے بچوں سے. میں نے کہہ دیا ہے چھوٹے بھائی سے کہ میرے ہوتے ہوئے ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں. میاں آپ نے زیادتی کی چھوٹے بھائی کے ساتھ. میں نے کہا ہے آپ بات کریں پیسوں کی فکر نہ کریں، غلط کیا آپ نے. میں آپ کو کس طرح بتاؤں کہ جس ملک کے اندر لوگ روٹی کو شام کو ترستے ہیں، اس ملک کا یہ منظر بھی عام ہے کہ وہاں نئے ماڈل کا موبائل آئے تو ختم ہو جاتا ہے. جس ملک میں لوگ دوائیوں کے لیے زکوٰۃ کے فارم فل کرتے پھرتے ہیں کہ مجھے یونین کونسل والے لکھ دیں کہ میں زکوٰۃ کا مستحق ہوں اور میں کسی ہاسپٹل میں جا کے جمع کرا کے اپنا علاج کرا لوں، اس ملک کا یہ منظر بھی ہے کہ لوگ ذرا گاڑی تھوڑی پہلے لینے کے لیے نئے ماڈل کی 4 لاکھ روپیہ زیادہ بھی دے دیتے کہ مجھے ذرا جلدی گاڑی چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھر تشریف لائے، ابن ماجہ میں موجود ہے. سید عائشہ صدیقہ فرماتی ہے روٹی کا ایک ٹکڑا زمین پہ گرا ہوا تھا، کریم نے اٹھایا اور حضور فرمانے لگے عائشہ اس کی قدر کرو. رزق جس گھر سے ناراض ہو جاتا ہے دوبارہ پلٹ کے نہیں آتا. اس کی قدر کرو، اس کا خیال کرو. کوڑے دانوں کے اندر بھر دی روٹیاں اور کوڑے دانوں کے اندر بھر دیا تم نے سالن اور کوڑے دانوں کے اندر بھر دیے تم نے پھل اور مٹھائیاں. بے قدرہ نے قدر نہ کیتی خوب تسلی ہوں. اور میرے عزیز اپنی زندگی میں چیزوں کی قدر کرنا سیکھیں، انسانوں کی قدر کرنا سیکھیں، اپنوں کی قدر کرنا سیکھیں. فرمایا یہ جو ناشکری کرنے والے ہیں یہ شیطان کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے رب کا ناشکرا ہے. کتنا زور لگاتے ہیں لوگ آج ہماری آمدن بڑھنی چاہیے، 10,000 کماتا ہوں تو 15 ہو جائے، 15,000 کماتا ہوں تو اس کا 20 ہو جائے اور 20 والا کہتا ہے 50 ہو جائے. سارا زور لوگ آمدن پہ، آمدن بڑھانے کے ذرائع پہ، نئے سے نئے بزنس پہ. میں چھوٹا آدمی ہوں لیکن یہ کتاب و سنت کے بہت سارے ارشادات پڑھنے کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اصل فن مال کمانا نہیں، اصل فن تو اس کو لگانا ہے. اصل فن تو اس بندے کا ہے جو اپنے وسائل کے اندر رہ کر اپنا بچن متعین کرتا ہے. یہ اصل فن ہے کہ آپ اس محدود دائرہ کار کے اندر. میں نے اپنے ابا جی سے ایک بات سنی تو مجھے بڑی یاد رہ گئی. میرے والد صاحب کہا کرتے تھے پتر دولت مند ہون دی تیری ضرورت ہی نہیں، بہت زیادہ پیسہ ہونا تو اتنا مسئلہ ہی نہیں. بنگلے، کار، کوٹھیاں، بہت ساری چیزیں. وہ کہا کرتے تھے بس پتر یہ دعا منگو بوے تے کوئی قرض لینا والا نہ کھلوتا ہوئے. بس جس بندے نے دینا نہیں نہ کسی کا کچھ وہ بندہ سکون میں. آپ کے ذمہ قرض نہیں. آپ یقین کریں وہ ان کی بات ایسی ذہن پہ بیٹھ گئی کہ واقعی اگر کبھی آپ نے کسی کا کچھ دینا ہو. کیا فرمایا نبی پاک نے؟ حضور فرماتے ہیں مقروض قیدی ہوتا ہے، یہ بیچارہ قیدی ہوتا ہے. فرمایا قرض دینا ہوتا ہے تو لوگ جھوٹ بھی بولتے ہیں، اوپر نیچے پیسے ہے نہیں اور مانگنے والا اصرار کر رہا ہے تو کیا کہا جائے. تو کہا کرتے تھے کہ اگر آپ نے کسی کا کچھ دینا نہیں، آپ کے وسائل اور ضروریات روٹین میں مینج ہو رہی ہیں، تو اگر پیسے جمع نہیں بھی ہو رہے تو آپ خوش قسمت آدمی. اس لیے کہ آپ کے ذمہ قرضہ. تو میرے بھائی یہ اصل حسن ہے زندگی کا. لیکن میں نے دیکھا ہے کچھ لوگ خوب سے خوب تر کی تلاش میں رہتے ہیں، بڑی زبردست اسکیم لڑاتے ہیں. وہ کہتے ہیں 300 بندے کا ولیمے پہ کھانا پکانا ہے اور 300 بندے کا سارا ٹوٹل کھانا ہی قرض اٹھا کے پکانا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے مینج کیا ہوا ہوتا ہے کہ وہ 300 جو آئے گا وہ سلامی بھی تو دے گا نا. تو لہذا اس طرح کر کے وہ مینج کریں گے، وہ کوئی نہیں مینج ہوتا. پھر وہ ایک دن شادی ہوتی ہے اور 4 سال قرضہ اترتا ہے.
کس نے آپ کو مجبور کیا؟ نبی پاک علیہ السلام نے تو فرمایا برکت والا نکاح ہی وہ ہوتا ہے جو نکاح کرنا آسان ہو، اس میں دشواری کوئی نہ ہو۔ اپنے اخراجات کو، اپنے معاملات کو مینج کرنا اور اس ترتیب سے اسے سیٹ رکھنا کہ جس میں کسی قسم کی کوئی دشواری نہ آئے۔ میں آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کروں کہ دنیا میں صرف ضروریات پوری کریں، خواہشات نہیں۔ ہمارے دو قسم کے خرچے ہیں، ایک خرچے ہیں ضروریات کے اور ایک ہمارے اخراجات ہیں ہماری خواہشات کے۔ ہماری ضرورت ہے کہ 2 وقت روٹی ملے اور ہماری خواہش ہے کہ ذرا فاسٹ فوڈ بھی کبھی ہو جائے نا ساتھ، یہ ہماری خواہش ہے۔ ہماری ضرورت ہے کہ ایک سواری ملے، اس پر ہم بیٹھیں اور ہم جا کر کے جو ہماری ذمہ داری ہے وہ ادا کریں، جہاں ہمیں جانا ہے ہم ہو کے آ جائیں، یہ ہماری ضرورت۔ اور ہماری خواہش یہ ہے کہ گاڑی اگر کبھی نئے ماڈل کی ہو نا، یہ خواہش، اگر ذرا زیادہ آرام دہ ہو، یہ خواہش ہے۔ ایک ہے ہماری ضرورت۔ ضرورت یہ ہے کہ گھر ہونا چاہیے، گرمی سردی سے بچائے، پردہ پوشی ہو، پختہ ہو، بار بار اس میں چیزیں گرتی نہ ہو، چھت سے مٹی نہ ٹپکتی ہو، وہ بچوں کے لیے محفوظ ہو، بس ٹھیک ہے، یہ ضرورت ہے۔ اور خواہش یہ ہے کہ کبھی کسی بڑی سوسائٹی میں ہو جائے نا، کبھی اس کے سامنے کوئی کنال کا لان بھی ہو جائے نا، کبھی ایک کونے میں گیراج بنا ہوا ہو نا، 4 گاڑیاں بھی کھڑی ہو جائیں، یہ کیا ہے؟ یہ خواہش ہے۔ اور ایک کونے میں کبھی 2-4 جھولے پڑے ہوئے ہو نا، اور اگر تھوڑا سا کہیں پانی کا تالاب بھی میسر آ جائے تو غوطہ زنی کرنے میں بھی یہ خواہشات ہیں۔ یاد رکھنا، دنیا میں ضروریات پوری کرو اور جائز طریقے سے پوری کرو، خواہشات انشاءاللہ اللہ قیامت میں جنت میں ساری پوری فرما دے۔ جہاں آپ ضروریات کی حد تک وقت گزاریں، جب جنت میں جائیں گے تو رب فرماتا ہے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، فرمایا جنت میں تمہیں وہ ملے گا جو تم چاہو گے۔ ہر خواہش تمہاری پوری کر دی جائے گی، لیکن یہاں صرف ضروریات تک رہو، یہاں خواہشات تک۔ میں بڑے درد سے عرض کروں گا، کبھی کبھی ملک سے باہر جاتا ہوں، پردیسیوں کی حالت دیکھی نہیں جاتی، ان کے دکھ سنے نہیں جاتے، ان کی آزمائشیں بڑی انوکھی ہیں۔ اور دنیا میں ہر کمیونٹی، ہر قوم ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہے، ہمیں پاکستانیوں کو پتہ نہیں کس طرح کا بنا دیا گیا ہے، ہم جہاں بھی ہوتے ہیں ایک دوسرے کی مخالفت ہی کرتے ہیں۔ کسی ملک میں بھی چلے جائیں ہم نے لڑنا ہے۔ وہ خدا کے بندے، قومیں تو ایک دوسرے کو سپورٹ کرتی ہیں کہ یہ میرے قوم کا ہے، اور آپ ایک تو یہ ہے کہ قوم کے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ رسول اللہ کے غلام ہیں، تو آپ کی تو سوچیں یکجا ہونی چاہیے تھی۔ بڑی سخت گیر حالت ہے بعض پردیسیوں کی، باہر جانے والے سارے لوگ سیٹ نہیں ہوتے، چند فیصد ہوں گے جن کا معاملہ ٹھیک ہو جاتا ہوگا، ورنہ بڑی تکلیف میں ہیں لوگ۔ لیکن جب غور کیا جاتا ہے نا بہت سارے لوگوں کو، سب کو تو نہیں لیکن ایک ڈھیر ساری تعداد ایسی ہے جو ضروریات کے لیے نہیں گئی، خواہشات کے لیے گئی۔ پیچھے خواہشات وسیع تھی، ان وسیع خواہشات کی تکمیل کے لیے لوگوں نے دیش چھوڑا اور پردیس چلے گئے۔ تھوڑا سا چیزوں کو مینج کریں اور اپنی ضروریات کو سمجھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے کھانا کھانے کی اجازت دی، لیکن کھانے میں غیر محتاط ہونے سے منع فرمایا۔ بخاری مسلم میں موجود ہے، حضور فرماتے ہیں کھانا اتنا کھاؤ بس جتنا تمہاری کمر سیدھی کرنے کے لیے کافی ہے، چند لقمے کافی۔ اور فرمایا بڑا دل کرے نا پیٹ بھر کے کھانے کو تو پھر بھی کھانے کے 3 حصے کرو، ایک میں ہوا ہو، ایک میں پانی ہو، اور صرف تیسرے میں کھانا ہو، ضرورت سے زیادہ نہیں۔ ہمارے ہاں جناب کھانے کا معاملہ بہتر سے بہتر ہوٹل اور بہتر سے بہتر غذا اور جناب لذات کی دنیا، اور جناب آج یہ پک رہا ہے اور ریسیپی نہیں آ گئی اور مسالہ جات بن گئے اور کتابیں چھپ گئی، اور صبح سے شام تک سوائے کھانے پینے کے
आने जाने के, किस शहर में कौन सा होटल कहां है और वहां कौन सी चीज अच्छी पकती है, यानी 70-70 किलोमीटर का सफर तय हो रहा है होटल तलाश करने के लिए। ओ खुदा के बंदे, तू खाने पीने आया दुनिया में? ये खाने पीने वाला मामला तो कयामत में होगा। वह भी मुतशाबिहन, अल्लाह फरमाते हैं मिलते जुलते फल दूंगा लेकिन जायके निराले ही होंगे उनके। वो जन्नत में मिलेंगे वो खाना और जी भर के खाना और मर्जी करना, या फकत खाने पीने आए। और बाज लोग ऐसे हैं जिनके कपड़े पुराने नहीं होते, उनका डिजाइन बदल जाता है। मुझे बताइए, शादियों पे जो लिबास बनते हैं, लाखों की जो खरीदारी होती है, वो कपड़े मेरे ख्याल है ज्यादा से ज्यादा एक दफा डाले जाते हैं, उसके बाद कोई बंदा ढूंढा जाता है जो हमसे वसूल कर लेना। कभी 60,000 का जोड़ा, 90,000 का जोड़ा। नाराज ना होना, अमीर कोई ना कोई एक आध रस्म छोड़ देते हैं, गरीब आदमी एक रस्म भी नहीं छोड़ता। जितना मर्जी उधार पकड़ना पड़े उसने एक भी नहीं छोड़ी, सारी पूरी कर दी, टोटल। इधर से उठाओ उधर से उठाओ, लेकिन टोटल पूरी करनी। जितनी ये कबीले की है, ये बरादरी की है, ये इलाके की है, ये फलाने का। किन चक्रों में उलझ गए। मलबूसात तो जरूरत के लिए होते हैं, लेकिन अलमारी में गुंजाइश कोई नहीं कपड़े मजीद रखने की। लेकिन लोग हैं कि बाजारों का सफर छोड़ ही नहीं रहे, आ रहे हैं जा रहे हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं। मैं अक्सर कहता हूं 15 दिन का उम्रा करने जो लोग जाते हैं, अगर 15 दिन की उम्रे के अंदर वो 60 किलो सामान की खरीदारी करें और कहें कि वो जनाब 46 किलो तो एयरलाइन ने कहा था और 15 किलो अब आप मेरा 2 किलो रख लेंगे, आप मेरा 3 किलो रख लेंगे। बाजार घूमने आए, यहाँ तजारतें करने आए हो, अल्लाह के घर में हाजिरी दो जिस काम के लिए आए हो। दुआएं मांग मांग के ये मौका मिला, सारा वक्त बाजारों में गुजार दिया। इतनी खरीदारियां हो रही हैं, इतना कुछ हो रहा है, मलबूसात पे मलबूसात, कपड़ों पे कपड़े। खुदारा कहीं आप रुके, जरूरत के लिए आप ले चीजें, मना कोई नहीं करता। और फिर वो कपड़े खरीदने भी किस लिए? लोगों को दिखाने के लिए। मस्जिद में बाज लोग आते हैं तो वो लिबास उस तरह का नहीं पहनते जिस तरह का उन्हें पहनना चाहिए। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह 2000 दिनार का जोड़ा बनवाया इमाम साहब। तो लोगों ने कहा हुजूर इतना महंगा जोड़ा, ये क्या करेंगे? फरमाया ये पहन के तहज्जुद पढ़ा करूंगा। हुजूर क्या मतलब? फरमाया तुम अच्छे लिबास पहन के लोगों के सामने जाते हो, मैं सोना लिबास पहन के रब की बारगाह में हाजिरी दूंगा। अल्लाह के हुजूर 2000 दी। इमाम इस्माइल हकी ने तफसीर रूहुल बयान में इसको लिखा है, 2000 का लिबास पहन के तहज्जुद की नमाज पढ़ते। किसको दिखाने के लिए कपड़े पहन रहे? जो देख के चेहरा उधर कर रहे हैं, कहते हैं बड़े देखे हैं, ये तो मैंने पुराना भी कर दिया डिजाइन जो आपने लिया। तो अपने मिजाज में, लहजे में, तबीयत में। और फिर इसी तरह का मामला मकानात के साथ है। नबी करीम अलैहिस्सलाम तो बड़े बड़े बुलंद व बाला मकानात को पसंद ही नहीं करते थे। हुजूर ने तो नहीं पसंद फरमाया, सादा घर में रहना पसंद। लिबास के मामले में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने दुनिया में शोहरत का लिबास पहना, अल्लाह उसे आग का लिबास पहनाएगा कयामत के दिन। क्यों आप दिखावे का लिबास पहनते हैं? सिर्फ लोगों को पता चल जाए कि मेरे पास जरा अनोखा अंदाज है, तसन्नु के लिए, बनावट के लिए, रियाकारी के लिए। तो याद रखिएगा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसराफ से, फजूल खर्ची से, बिला वजह बार जगहों पे पैसा खर्च करने से मना किया। मैं देखता हूं कि मैंने आपसे पहले माजरत ले ली है कि अगर आप नाराज ना हो तो बाज बातें ऐसी होती हैं जो अगरचे बड़ी दुरुस्त होती हैं, लेकिन वक्ती तौर पर वो थोड़ा महसूस होता है कि शायद जुमला शकील हो गया है, तो चलो खूगरे हमद से थोड़ा सा गिला भी सुन ले। अमीर कई दफा इतने नहीं बिगड़ते जितने अमीर ज्यादा बिगड़ जाते हैं। पीर कई दफा इतने नहीं बिगड़ते जितने पीर साहबजादे और पीरजादे और फलां साहब ये बिगड़ जाते। अमीर साहब ने पैसा कमाया ठीक है, लेकिन उनके बच्चों का जो ज़हन बन जाता है ना कि ओहो हम तो बड़े अमीर होते हैं, वो सबसे ज्यादा नाकाम उस वक्त साबित होते हैं कि जब वो अपने बच्चों को आला पैसा देने में तो कामयाब हुए, लेकिन आला अफकार देने में नाकाम रह गए।
उनकी सोचों को मजबूत नहीं कर सके, वो तय नहीं करके दे सके कि बेटा सादा तर्ज जिंदगी बड़ा आला होता है। मुझे बताइए ना कि एक आदमी सिर्फ इसलिए मोबाइल चेंज कर रहा है कि उसके जनाब मॉडल बदल गए हैं और उसने नए मॉडल का लेना है, और दूसरी तरफ हालात ये हैं कि कुछ लोगों को ग़िज़ा मुयस्सर नहीं है, सतह गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, लिबास पूरा मुयस्सर नहीं है कि वो बेचारे सर्दी से अपने आप को छुपा ले। अपनी आने वाली नस्ल को इस तरह का मिजाज दें, उनको इस तरह का समझाएं कि वो किफायत शार हो। मेरे एक दोस्त हैं, कम बेश को 13-14 साल से मेरी उनसे दोस्ती, एक छोटी सी वो दुकान करते हैं। मैंने जिंदगी में कभी उस शख्स को नहीं देखा कि उसने कभी आके कहा हालात बड़े खराब हैं। मैंने एक दिन पूछा, मैंने कहा यार लोग क्या ही देते हैं, तो आप कहने लगे जी मैंने शुरू से अपने बच्चों को और घर वालों से कहा था कि जो मेरे पास है इसी में जीना है, इससे आगे नहीं बढ़ना। यही अल्लाह ताला का हमारे हक में फैसला एक करम है और इसी में हमने जिंदगी गुजार दी। कहने लगे एक तो मैं किसी स्कीम का हिस्सा नहीं बनता, और एक सादे कपड़े पहन के मुझे कभी शर्मिंदगी नहीं होती, और एक ये कि मुझे जहां भी कहीं बिठा दिया जाए मैं अपने आप को कमजोर नहीं समझता। मैंने ये तय कर लिया है कि वो मुझे क्यों नहीं पसंद जो रब ने मेरे लिए पसंद किया हुआ है, मैं किसी को देख के क्यों ललचाऊं। ये तर्ज जिंदगी मजबूत तर्ज जिंदगी, ये अफकार, ये मजबूत अफकार है। आप थोड़ा सा चीजों से बाहर आए, इसराफ, फजूल खर्ची और ये सारी चीजें। फिर मैं देखता हूं कि अगर कोई शख्स थोड़ा बहुत चीजों में बचता भी है तो वो बाज ऐसी चीजों का ख्याल नहीं करता जिसका उसे और भी ख्याल करना चाहिए। अगर आपके घर में पानी खुला आता है तो आप कभी अपने ही मुल्क में सफर करके देखें, बाज जगह ऐसी हैं जहां पीने को पानी नहीं मिलता। तो आपको अल्लाह ताला ने अता किया है तो आप जाया कर रहे हैं। वो टूटी अगर किसी जगह से लीक हो गई है और उसमें पानी के कतरे बहते जा रहे हैं तो कहते हैं कोई हरज नहीं, कल परसों ठीक हो जाएगी। आप अगर कोई चीज आपको वाफर मिल गई है, अल्लाह के फजल से ज्यादा हो गई है, तो आपको कदर खत्म हो गई है। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अगर बर्तन भर के पानी दिया जाता था तो चौथे हिस्से से वुजू कर लेते थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यहां तक ताकीद फरमाया अगर तुम्हारे घर के सामने नहर भी हो तो फिर भी मैं तुम्हें इजाजत नहीं देता कि तुम वुजू करते वक्त पानी जाया करो, इस्तेमाल करते वक्त पानी का ज़िया करो। नहर भी चल रही हो तो फिर भी मोहतात तरीके से तुम्हें पानी इस्तेमाल करना है, तुम्हें इसराफ करने की इजाजत नहीं है, फजूल खर्ची की तुम्हें इजाजत। और फिर मैंने ये भी देखा है बाज लोगों को कि वो कोने पे होके शिकवा करते, वो कहते देखो कितना मालदार है लेकिन कितना सोच समझ के चलता है, तो क्या करे अगर मालदार है। बाज लोगों का ख्याल होता है बंदा बड़ा मालदार है, हमने फलां काम कहा था तो उसने तवज्जो नहीं की, तो भाई पैसे उसके हैं, आपको तनकीद की इजाजत ही नहीं है। अगर तो आपका कर्ज उसने देना है तो आप तनकीद करेंगे, वैसे आप कैसे कर सकते। हम बाज ऐसी चीजों का मुतालबा करते हैं जिनका दीन हमें पाबंद नहीं करता और उसमें हम शिद्दत भी करते हैं। वो कहते हैं देखा जी इनके कह देने से काम हो जाना था, कैसे हो जाना था भाई, इतनी ज्यादा तकल्लुफ में आने की जरूरत नहीं है। आप कोशिश करें, अल्लाह ताला इखलास अता करे, बाकी रास्ते तो वो आसान कर दिया करता है, वो आसान कर देता है। लेकिन किसी भी चीज में आप शिद्दत पसंदी का शिकार ना हो, उलझे नहीं आप। मुसलमान असहाबी तौर पर, ज़हनी तौर पर, नफ्सियाती तौर पर एक ताकतवर कौम है। मुसलमान वो कौम है जो मरऊब नहीं होती, ये रोब दिखाती है, रोब। हम वो लोग हैं कि जिनके अकाबरीन सोए भी होते थे ना, सोए होते थे हजरत उमर, लेकिन उनको सोए हुए देखकर भी लोग कांपा करते थे, इसलिए कि शेर तो शेर ही होता है ना, वो सोआ हो तो फिर भी शेर ही। तो मैं कुछ अरसे से इस कमी को बड़ी शिद्दत से महसूस करता हूं कि लोग, कोई शख्स भी मिलता है तो वो इस लहजे में बात करता है कि उसे मजलूम मान लिया जाए, काबिल रहम मान लिया जाए, उसकी मदद की जाए, उस पर तवज्जो की जाए। ये मुसलमान की शान नहीं। आप सूरह बकरा पढ़ेंगे
تو قرآن مجید اصحاب صفہ کی شان بیان کرتا ہے کہ انہیں بڑی حاجت ہے، بڑے ضرورت مند ہیں. وہ لوگ تھے جو کئی کئی دنوں تک روٹی نہیں کھاتے تھے، لیکن رب فرماتا ہے کہ میرے محبوب کے مدرسے کے ان طالب علموں کو جو دیکھے گا اسے محسوس ہوگا کہ یہ تو بڑے امیر لوگ ہیں. کیوں محسوس ہوگا؟ لا یسألون الناس الحافا، یہ لوگوں سے لپٹ لپٹ کر سوال نہیں کرتے، کشکول طلب نہیں دراز کرتے، یہ اپنے پردے کو قائم رکھتے ہیں. خودداری، عزت نفس، وقار، خودی. ہمارے ہاں تیزی سے ان چیزوں کا آج جو ہے وہ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے قحط ہو گیا ہے. الا ماشاءاللہ آپ کے زخم دکھانے سے کوئی بھی آپ کا زخم نہیں بھرے گا. بلکہ میں نے تو یہ دیکھا ہے اپنی زندگی میں کہ اچھا بھلے تعلقات چل رہے ہوتے ہیں، آپ کو ذرا ضرورت پڑ جائے تو سامنے والا آنکھیں پھیر لیتا ہے، اسی وقت اس کا ماحول اور اس کے حالات خراب ہو جاتے ہیں. اس لیے اپنا سارا بھروسہ، اپنی ساری توجہ، اپنی سوچوں کا مکمل مدار صرف اللہ رسول کی ذات کو بنائیں، اور اس انداز میں بنائیں کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اور یہ ذہن بنائے زندگی میں کہ رب رسول کی بارگاہ سے 2 قطرے بھی مل گئے تو دنیا بھی بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی. اس لیے ادھر ادھر دیکھنا تھوڑا کام کریں. اور بالخصوص آج اپیل کروں گا استاد اپنے شاگردوں کو، پیر اپنے مریدوں کو، باپ اپنی اولاد کو بڑی بڑی باتوں کا سبق پڑھائے. بڑی بڑی باتوں. اقبال نے شکوہ کیا، اقبال کہنے لگے شکایت ہے مجھے یا رب خدا بندان مکتب سے. یہ جو انہیں کہتے ہیں کہ جناب پڑھ جاؤ گے تو روٹی اچھی ملے گی، یہ انہیں کہتے ہیں پڑھ جاؤ گے تو کار میں بیٹھو گے، پڑھ جاؤ گے تو کوٹھی بنا لو گے. یہ کیا سبق پڑھا رہے ہیں بھلا؟ ان کو تو تم بڑے بڑے باتیں بتاؤ، انہیں کہو پڑھو گے تو دنیا میں حضور کے دین کا انقلاب برپا کرو گے. تم ان کہو کہ تم پڑھو گے تو تم ایک پورا ملک چلاؤ گے، تم انقلاب برپا کرو گے. اقبال کمر کیوں ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. اقبال کہنے لگے یہ تم کیا سبق پڑھا رہے ہو کہ روٹی سے ہی مل جائے گی، چندہ اکٹھا کرنے کا طریقہ آ جائے گا. کہنے لگے شکایت ہے مجھے یا رب خدا بندان مکتب سے. سبق شاہی ہے اور بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا. اڑنے والی تعلیم تھی اور یہ انہیں رینگنے کا سبق پڑھا رہے ہیں. تگڑی تگڑی باتیں بچوں کو سکھاؤ، تگڑی تگڑی. یہ پھر سارے نہ ڈھونڈتے پھرے کہ وہ فلانا جو ہے نا چاچا امیر ہے تو ماموں امیر ہے تو فلانی خالہ بار ہے تو فلانا ذرا مہربان. کوئی بھی نہیں مہربانی کرتا. مہربانی جب بھی کرتا ہے یا خدا کرتا ہے یا مدینے والے محمد مصطفیٰ کرتے. اپنی توجہات کبھی بچوں کو دیکھیں. حضرت لقمان اپنے بیٹے کو کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہا عن المنکر. حضرت لقمان اپنے بیٹے کو سمجھاتے ہیں، کہتے ہیں اے بیٹا نماز قائم کرنا، لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا، برائی سے منع کرنا. وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَكَ، اور جب مصیبت پہنچے تو صبر کرنا، ادھر ادھر رونا دھونا نہ کرنا. نماز پڑھنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے منع کرنا، اور اگر کوئی مصیبت پہنچے تو اس پر صبر کرنا. کتنے کام ہو گئے؟ 4. ایک نماز پڑھنی ہے، ایک بھلائی کا حکم دینا ہے لوگوں کو، ایک برائی سے، اور اگر کوئی مشکل آئے تو کیا کرنا ہے؟ ان ذالک من عزم الامور. فرمایا بیٹا یہ بڑی ہمت والے کام ہیں، ہمت والے کام کرنا، ہمت والے. طاقتیں اپنی قائم رکھنا، کمزور نہ پڑنا. لوگ تمہارے آنسو نہ دیکھے، کوئی تمہیں تڑپتا نہ دیکھے. چھوٹا چھوٹا زخم لے کر لوگ سگنل پہ کھڑے، چھوٹی چھوٹی مجبوریاں لے کر لوگ مانگنے کے لیے دروازوں پر کھڑے ہیں. امت مسلمہ کا یہ مزاج نہیں، یہ وقار نہیں، یہ انداز نہیں. ہم تو بانٹنے والے لوگ. چلے مشکل آ جاتی ہے، زندگی میں ضروریات پڑ جاتی ہے، قرضہ صحابہ بھی لے لیا کرتے تھے، لیکن یہ جو لہجے آج ہم نے اختیار کر لیے، کمزور ہو جانا، کچا پڑ جانا، غریبی کا رونا،
یہ انداز اہل ایمان کا بچوں کو طاقتور ہونا چاہیے. میرے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے نا ارشاد فرمایا، ایسا نہیں ہے کہ کوئی بندہ کمزور ہے تو وہ ناپسندیدہ ہے. یہ نہیں فرمایا کہ جو بزدل ہے تو وہ بڑا کوئی کٹا ہوا آدمی ہے. لیکن حضور فرماتے ہیں، صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے، حضور فرمانے لگے طاقتور مسلمان نا اللہ کی نظر میں بزدل مسلمان سے زیادہ پیارا ہے.